अस्सलाम वालेकुम। फंस गई जान शिकंजे अंदर। तहरीक इंसाफ के पास ऑप्शंस महदूद होते जा रहे हैं और मुस्लिम लीग नून भी कुछ बेइख्तियार सी है, क्योंकि तहरीक इंसाफ और हुकूमत के दरमियान जो मुज़ाकरात चल रहे हैं उसकी कामयाबी का दारो मदार इसी चीज़ पर है कि तहरीक इंसाफ कुछ बैकफुट पर जाए, कुछ माफ़ी तलाफ़ी की तरफ चीज़ें बढ़ें, तो फिर ही कोई रास्ता निकल सकता है। तो आज की इस वीडियो में कुछ बैकग्राउंड के साथ आने वाले हालात का तज्ज़िया पेश करने की कोशिश करेंगे कि तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग नून के दरमियान जो मुज़ाकरात का एक सिलसिला चला है, क्या ये कामयाबी से हमकिनार हो पाएगा, चीज़ें आगे बढ़ पाएंगी और मुल्क पाकिस्तान के लिए कुछ बेहतर हो पाएगा, या फिर इसी तरह से ही नूरा कुश्ती चलती रहेगी। अगर हम थोड़ा सा पीछे जाएं तो तहरीक इंसाफ की जानिब से एक रट लगाई गई थी कि वो मुस्लिम लीग नून या किसी भी हुक्मरान जमात से कोई मुज़ाकरात नहीं करेगी, अगर मुज़ाकरात करेगी तो सिर्फ और सिर्फ एस्टेब्लिशमेंट से, क्योंकि ये चीज़ तो वाज़ेह है कि अगर किसी के पास कुछ देने का इख्तियार है, कुछ कमिटमेंट का इख्तियार है, तो वो एस्टेब्लिशमेंट के पास है। मुस्लिम लीग नून हो, पीपल्स पार्टी हो, या फिर इस वक्त हुकूमत में शामिल कोई और जमात, किसी के पास इतनी तड़ नहीं है, किसी के पास इतना दमखम नहीं है कि वो एस्टैब्लिशमेंट की मर्जी के बगैर तहरीक इंसाफ को कोई कमिटमेंट दे सके। लेकिन फिर अवामी दबाव आया, कुछ सियासी जमातें जो तहरीक इंसाफ के अलावा अपोजिशन में हैं उनकी तरफ से प्रेशर आया कि ये क्या तहरीक इंसाफ ने एक रट लगाई हुई है कि हम एस्टैब्लिशमेंट से बात करेंगे। एक तरफ तो जमहूरियत की बात करते हैं, जमहूर की बात करते हैं, और फिर मुज़ाकरात की जब बात आती है तो आप कहते हैं कि हम एस्टैब्लिशमेंट से ही बात करेंगे, सियासी जमातों के साथ नहीं बैठेंगे। तो इस हुज्जत का जो है वो एहतमाम हुज्जत के लिए तहरीक इंसाफ की जानिब से सियासी जमातों के साथ, हुक्मरान जमात के साथ मुज़ाकरात का ऐलान किया गया। स्पीकर अयाज सादिक की जानिब से भी एक पॉजिटिव रोल अदा किया गया। पहला दौर हुआ, दूसरा दौर हुआ, फिर नून लीग की जानिब से जो तहरीक इंसाफ से एक मुतालबा किया गया कि आप जो आपकी डिमांड्स हैं वो आप हमें लिख कर दें। लेकिन तहरीक इंसाफ की जानिब से लिख कर डिमांड देने से पहले तो इनकार किया जाता रहा और एक शर्त रखी गई कि इमरान खान से अगर हमारी मुज़ाकराती कमेटी की मुलाकात हो जाए तो फिर हम आपको उनकी मुशावरत से ये चीज़ आगे बढ़ सकती है, अगर वो हमें नहीं कहेंगे तो फिर हम ऐसा नहीं कर सकेंगे। यहाँ पर एक चीज़ बड़ी नोट करने वाली है कि तहरीक इंसाफ को जो दीवार के साथ लगाया गया था, अब उसको मजीद प्रेस किया जा रहा है, अब उसको दीवार के साथ चुना जा रहा है। इतनी इस तरह के माहौल में तहरीक इंसाफ ने जो एक शर्त रखी थी कि सिर्फ हमारी मुलाकात करा दें, वो मुलाकात भी तहरीक इंसाफ की नहीं हुई। और इस सब के बावजूद आज इमरान खान ने जो है वो थोड़ा सा मजीद लचक दिखाई, क्योंकि जैसे मैंने इंट्रो में कहा कि इमरान खान के पास अब ऑप्शंस महदूद होते जा रहे हैं। जो अवाम के सर पे वो जेल के अंदर इतने कॉन्फिडेंस बैठे हुए हैं कि अवाम मेरे साथ है, लेकिन अवाम का किस हद तक जो है वो इस अवाम के एतबार पे अंदर जेल में बैठ सकते हैं, क्योंकि अवाम जब निकलती है तो फिर वो गोलियां चल जाती हैं, शेलिंग होती है, लोगों की गिरफ्तारियां होती हैं, लोगों के घरों पे जो है वो रेड पड़ते हैं, लोगों की खवातीन को हिरासा किया जाता है, लोगों की बेटियों की शादियों के मौके पर वालिद को उठा लिया जाता है। तो इस तरह की जब सूरत हाल होती है और बार बार होती है तो फिर अवाम में इतना अब स्टेमिना नहीं है पाकिस्तान की अवाम में कि वो तहरीक इंसाफ की हर कॉल पर लब्बैक कहेगी। हाँ, ये है कि अगर अभी भी तहरीक इंसाफ की जानिब से कोई कॉल दी जाती है तो खैबर पख्तूनख्वा से लोग फिर इस्लामाबाद की तरफ आ सकते हैं। पंजाब से ना पहले बहुत ज्यादा लोग निकले हैं, ना अब आगे कोई उम्मीद है। तो इस सारी सूरत हाल को अब इमरान खान भी जो है वो भांप रहे हैं। वो भी एक सियासतदान है, 25-26 साल हो गए हैं उनको सियासत के इस मैदान में, तो उन्हें पता है कि अब जब लोगों पर डायरेक्ट गोलियां चलाई गई हैं तो अब ये शायद मुमकिन ना हो कि पंजाब से या किसी और सूबे से इतनी बड़ी तादाद में लोग आएं और फिर एक दफा वो सड़कों पर निकलें। इसलिए वो ये चाहते हैं कि किसी ना किसी तरीके से चीजें बेहतरी की तरफ जाएं। और अब इमरान खान ने अपनी मुज़ाकराती टीम को ये इजाजत दी है कि जो दो मेन हमारे मुतालबे हैं वो आप रिटर्न में देना चाहते हैं तो आप दे दें, इस पर मुझे कोई एतराज नहीं है। अब यहाँ पे इमरान खान को भी फेस सेविंग मिल गई, हुकूमत का भी एक जो नंबर था वो ऊपर आ गया कि हमने जो कहा था जी, इमरान खान को हमने मजबूर कर दिया है कि मुज़ाकरात के लिए अगर आपने डिमांड देनी है तो तहरीरी दें। तो इस तरह से ये 1-1 से मुकाबला बराबर हो गया है।
کہ عوام کی نظر میں تحریک انصاف بھی سرخرو ہو گئی ہے اور مسلم لیگ نون جو ایک اپنا ہوا بنانا چاہتی تھی وہ بھی ہو گئی ہے۔ لیکن الٹیمیٹ کیا ہونا ہے؟ مسلم لیگ نون کے پاس اتنا تو اختیار نہیں ہے کہ وہ جوڈیشل کمیشن کا اعلان کر دے، نہ تو وہ 9 مئی پہ جوڈیشل کمیشن کا اعلان کر سکتے ہیں، نہ وہ 26 نومبر کے واقعے پر جوڈیشل کمیشن بنا سکتے ہیں۔ اور پھر جو تحریک انصاف کی ایک ڈیمانڈ ہے کہ جو سپریم کورٹ کے سینئر ججز ہیں ان پر مشتمل کمیشن بنایا جائے، اور بھائی ان پر مشتمل تو آئینی بینچ نہیں بنایا گیا، تو یہ جوڈیشل کمیشن کے کون سے خواب آپ دیکھ رہے ہیں؟ پھر سیاسی قیدیوں کی رہائی کی بات کرتے ہیں۔ سپریم کورٹ میں اس وقت جو فوجی عدالتوں میں سویلین کے ٹرائل کا معاملہ چل رہا ہے، اس میں جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں کہ چاہے ان کو کوٹ لکھپت جیل میں منتقل کر دیا گیا ہے، ان مجرمان کو جن کو ملٹری کورٹس نے سزائیں سنائی گئی تھی، چاہے ان کو اڈیالہ جیل منتقل کر دیا گیا ہے، چاہے انہیں پشاور کی کسی جیل منتقل کر دیا گیا ہے، لیکن صورتحال ان کے ساتھ وہی ہے جو فوجی تحویل میں ان کے ساتھ تھی کہ صرف ان کے والدین ان سے مل سکتے ہیں، گھر کا کوئی اور فرد ان سارے مجرمان سے نہیں مل سکتا۔ تو یہ اس ساری صورتحال میں چیزیں کیسے آگے بڑھیں گی؟ چیزیں صرف ایک ہی صورت میں آگے بڑھیں گی کہ اگر تحریک انصاف کی جانب سے مزید لچک دکھائی جائے اور جو ایک مطالبہ کیا جاتا آ رہا ہے بڑے گھر کی جانب سے کہ آپ کو چیزوں پہ معافی مانگنی پڑے گی، 9 مئی کے واقعے پر معافی مانگنی پڑے گی، اور پھر جا کر ہی جو ہے وہ چیزیں اس طرح سے ٹھیک ہو سکتی ہیں۔ لیکن عمران خان کبھی بھی اس طرف نہیں جائیں گے، یہ بھی میں آپ کو بتا رہا ہوں، کیونکہ عمران خان نے جو ایک علم بلند کیا ہوا ہے عوام کی سپرمیسی کا، اور اس کی سوئی ایک جگہ پہ اڑی ہوئی ہے کہ پہلے مجھے گرفتار کیا گیا تھا غیر قانونی طور پر، پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر جو ہے وہ ریڈ کر کے مجھے کالر سے پکڑ کر کرسی سے گھسیٹ کر ایک وزیر اعظم کو، ایک سابق وزیر اعظم کو وہاں سے ایسے گھسیٹا گیا، تو یہ وزیر اعظم کی اور عوام کی توہین تھی۔ اس لیے عوام کو غصہ دلایا گیا، عوام کو اشتعال دلایا گیا، جس کا 9 مئی کو جو ہے وہ سارا کچھ جو بھی ہوا وہ ساری اس کا ذمہ دار جو ہے وہ وہی ہے جس نے وہاں پر یہ سارا کچھ کیا اور پھر وہاں سے جس نے سی سی ٹی وی فوٹیج چرائی۔ تو معاملات ابھی تک گھمبیر ہیں۔ مسلم لیگ نون چاہتی ہے کہ وہ اس مذاکراتی عمل کو پنجاب میں اور پاکستان کے باقی علاقوں میں اپنی فیس سیونگ کے لیے استعمال کرے کہ ہم تو تحریک انصاف کے ساتھ معاملات ٹھیک کرنا چاہتے ہیں، لیکن تحریک انصاف کے کچھ غیر سنجیدہ بیانات کی وجہ سے مذاکرات آگے نہیں بڑھ پا رہے، اور دوسری طرف عوام کی نظر میں سرخرو ہونے کے لیے تحریک انصاف بھی لچک دکھا رہی ہے، اور عمران خان کی جانب سے یہ جو سٹیپ لیا گیا ہے کہ چاہے ہماری مذاکراتی کمیٹی کو انہوں نے پہلے نہیں ملنے دیا، کوئی بات نہیں، ہم پھر بھی مذاکرات کے عمل کو جاری رکھیں گے اور ہم ریٹن بھی ان کو اپنے 2 مطالبے دینے کے لیے تیار ہیں۔ لیکن اس میں جو سب سے اہم بات ہے کہ عمران خان نے کہا ہے کہ میری رہائی کا مطالبہ ان مذاکرات کے ایجنڈے میں شامل نہیں ہوگا، صرف اور صرف سیاسی قیدیوں کی بات ہوگی، اور 9 مئی اور 26 نومبر کا جو واقعہ ہے اس پر جوڈیشل کمیشن کے حوالے سے بات ہوگی کہ جوڈیشل کمیشن بنایا جائے گا۔ تو انشاءاللہ دیکھتے ہیں کہ اب چیزیں کس طرف جاتی ہیں، یہ مذاکرات کا اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے، اور پاکستان کے لیے یہ بہتر ہوتا ہے یا مزید الجھاؤ پیدا ہوتا ہے۔ انشاءاللہ مزید بھی جو خبریں اور اپڈیٹس ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔